ईद मिलादुन्नबी के मौके पर जो कानपुर में जुलूस निकाला गया था, उसमें आई लव मोहम्मद के नाम की जो तख्तियां थी, उसको लेकर एक विवाद पूरे भारत में घेरा गया है। 5 सितंबर के बाद ये जो पूरा मामला है, इस मामले को लेकर कुछ हिंदुत्व संगठनों के कहने पर कानपुर पुलिस इसमें मुकदमा दर्ज कर कुछ अभियुक्तों को गिरफ्तार करती है, जिसके बाद धीरे ही धीरे ये पूरा जो मामला है कानपुर से निकलकर पूरे भारत में देखने को मिल रहा है। जगह जगह आई लव मोहम्मद की तख्तियां लेकर प्रदर्शन भी हुए, ज्ञापन भी दिए गए हैं, लेकिन जिस तरीके से ये पूरे यूपी में इसको लेकर कार्रवाई देखने को मिल रही है, जैसा कि बरेली हो, बाराबंकी हो या गुजरात के गांधीनगर की हम बात करें तो यूपी में भी जो बरेली है, बरेली में 2000 अभियुक्तों पर मुकदमा दर्ज किया गया है, जिसमें से 26 नामजद मुकदमा दर्ज किया गया 26 लोगों पर। उसी में जो है एक मुस्लिम धर्मगुरु मौलाना तोकीर रजा, उनको भी जो है गिरफ्तार किया गया है। इसी पूरे मामले को लेकर खास बातचीत के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जयपुर की शिया जामा मस्जिद के जो इमाम हैं, ये कह लिया जाए जयपुर के जो शिया समाज के जिम्मेदार हैं मौलाना नाजिश अख्तर साहब। हम उनसे बात करेंगे किस तरीके से आप ये देखते हैं, जिस तरीके से आई लव मोहम्मद को लेकर कार्रवाई देखने को मिल रही है या मामले दर्ज हो रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये कार्रवाई जो इस वक्त हो रही है, मैं समझता हूँ कि गैर आक़िलाना भी है, गैर क़ानूनी भी है। हर इंसान को इस मुल्क में, हर समाज के तबके को अपने पैगंबर से और जिसको कहना चाहिए कि अपने नबी से मोहब्बत करने का और मोहब्बत का इजहार करने का हक़ हासिल है। जो जिस धर्म के गुरुओं को मानता है, उनसे मोहब्बत करने का इजहार हर इंसान को है। लिहाजा इसी तरीके से मुसलमानों को भी अपने पैगंबर से इजहार मोहब्बत करने का पूरा हक़ हासिल है। और इस पर जो इस वक्त इसको एक मुद्दा बनाया जा रहा है और सियासी मुद्दा बनाया जा रहा है, क्योंकि इनके पास और कोई मुद्दा तो रहा नहीं है, सिर्फ हिंदू मुस्लिम करना है। लिहाजा हमारे मुल्क के संविधान ने और हमारे मुल्क के कानून ने हमें इजाज़त दी है कि हम जिस धर्म के मानने वाले हैं, अपने धर्म के उन पैगंबर से इजहार मोहब्बत ही नहीं करते, बल्कि हम उनके लिए जान भी दे सकते हैं। हम मोहब्बत से भी आगे की बढ़ की बात है। कुरान जो है इनसे मवद्दत करने के लिए कह रहा है, जो मोहब्बत से भी कहीं मंजिल आगे की बात है। लिहाजा अगर किसी ने ये लिखा है और कहा है तो इसमें कोई कानूनी तो अड़चन नहीं है, यानी कि आप उनको इस एतबार से ना उनके ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं, ना उनको गिरफ्तार कर सकते हैं, ना उनके ऊपर लाठी चार्ज हो सकती है। हर इंसान को, और वो इस बात का एहतजाज कर रहे थे कि उनसे पहले जिन लोगों के ऊपर ये लाठी चार्ज की गई है या उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई की गई है, वो ना की जाए, उनको आज़ाद किया जाए। और उन आज़ादी की आवाज़ उठाने वालों पर भी आपने लाठी चार्ज कर दी, जैसे कि बरेली के अंदर हुआ है, दूसरी जगहों पे हुआ है, सबके सामने है। लिहाजा मैं फिर कहना चाहता हूँ कि इस मुल्क में हर चीज़ को सियासी निगाह से नहीं देखा जाना चाहिए। और मैं दुनिया के अंदर ईसाइयों के बाद सबसे बड़ी तादाद मुसलमानों की है, और मुसलमान अपने पैगंबर से इस कदर मोहब्बत करते हैं कि उनके लिए जान का नजराना भी पेश कर सकते हैं। और ये तो बहुत छोटी सी बात है कि हम ये कहें कि हम उनसे मोहब्बत करते हैं, नहीं, हम उनसे मवद्दत करते हैं। हम अपने बच्चों को उनके ऊपर कुर्बान कर सकते हैं। और ये कहने में अगर मैं समझता हूँ कि कोई भी पढ़ा लिखा इंसान, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, हज़रत मोहम्मद, पहली बात तो ये कि हज़रत मोहम्मद साहब पैगंबर इस्लाम वो शख्सियत है जो सिर्फ मुसलमानों के रसूल नहीं हैं। पैगंबर जो है वो कायनात के लिए बना के भेजे गए, इंसानों की हिदायत के लिए भेजे गए। हर इंसान जिसके ऊपर लफ्ज़ इंसान आता है, उससे उस इंसान को इनसे मोहब्बत करने का हक़ हासिल है। पैगंबर सिर्फ मुसलमानों के नहीं हैं, ये गलत सोचना है कि पैगंबर जो है सिर्फ मुसलमानों के रसूल हैं। नहीं, पैगंबर इंसानियत की हिदायत के लिए आए थे। उन्होंने कभी नहीं कहा कि मैं सिर्फ मुसलमानों के लिए आया, नहीं, वो इस्लाम लेके आए थे, वो दीन लेके आए थे जो हर इंसान की भलाई का दीन है। हर इंसान को जो है वो ये दावत देता है कि तुम्हें कैसे ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, तुम्हें आपस में कैसे मिलजुल के रहना चाहिए, कैसे मोहब्बतों के साथ ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। आप पढ़िए पैगंबर इस्लाम की हयात पढ़िए, उनकी सवाने हयात पढ़िए, उनकी हिस्ट्री पढ़िए कि उन्होंने अपने ज़माने में उन लोगों के साथ भी बुरा नहीं किया जिन्होंने उनके साथ बुरा किया, बल्कि उनके साथ भी मोहब्बत से पेश आए जिन्होंने उनके साथ ज़्यादतियाँ की।
جنہوں نے ان کے اوپر ظلم کیا ان کو بھی انہوں نے ہمیشہ محبت کی نگاہ سے دیکھا، محبت کی گفتگو کی. وہ کائنات کی وہ شخصیت کہ جس نے سب سے زیادہ بھائی چارے اور محبت کی دعوت کائنات کو دی ہے، انسانوں کو دی ہے، اس کے نام پر اگر کسی نے یہ کہہ دیا کہ آئی لو محمد، تو یہ کوئی مدعا نہیں ہے، بلکہ یہ تو بہت چھوٹی چیز ہے. اس سے آگے کی اگر کوئی منزل ہو تو وہ بھی ہم کہنے کے لیے تیار ہیں. اور صرف یہ اگر بات آپ کسی پڑھے لکھے کسی بھی غیر ہی مسلم سے بھی اگر آپ پوچھیں گے تو وہ بھی ان سے محبت کرتا ہے. اس لیے محبت کرتا ہے کہ وہ شخصیت ہی ایسی ہے جس سے محبت کی جائے، جس کی پوری سیرت، جس کی پوری زندگی انسانیت کی بھلائی کے لیے گزری. انہوں اس دنیا میں آنے کے بعد آپ دیکھیں کہ کائنات میں اس وقت دوسری بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے، ان کے فالوور کی ہے، ان کے ماننے والوں کی ہے. اور ہمارے بھارت کو تو یہ امتیاز حاصل ہے کہ ہمارے اس بھارت میں وہ لوگ جو مسلم نہیں ہیں وہ بھی حضرت محمد مصطفیٰ سے محبت کرتے ہیں، اظہار کرتے ہیں، ان کا نام جب لیتے ہیں بڑے احترام سے لیتے ہیں، اور لینا بھی چاہیے، یہ ان کا حق ہے. آپ دیکھیں کہ جہاں اس کے اوپر کی پوری یعنی ریسرچ کی گئی کہ دنیا میں سب سے بہتر انسان کون تھا، تو اگر آپ گوگل پہ جا کے بھی آپ اس کو کریں گے تو وہ گوگل آپ کو بتائے گا حضرت محمد مصطفیٰ اس کائنات میں سب سے بہترین انسانیت کے ہادی ہیں، بہترین انسانیت کے رہنما ہیں. ان سے بڑھ کر درس محبت کسی نے دیا ہی نہیں ہے، جس نے اپنی پوری زندگی صرف اس لیے گزار دی کہ لوگوں کے اندر بھائی چارہ پیدا ہو، لوگوں کے اندر محبت پیدا ہو. اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ سب مسلمان ہو جائیے، نہیں، اسلام کہتا ہے کہ زندگی جو ہے وہ محبت کے ساتھ گزاریے. اور یہ ہمارا ملک محبتوں کا ملک ہے. لہذا میں ان لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں جو اس قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں، اور جو پولیس سے بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو سوچنا چاہیے کہ آپ کس کے کہنے پہ یہ ایکشن لے رہے ہیں. کل کو آپ کے اوپر بھی ایکشن لیا جائے گا، اور جو حضرات گرفتار کر لیے گئے ہیں ان کو لیے جو ہے نا انشاءاللہ کارروائی ہوگی، اور ان کو جلد سے جلد اس سے آزادی کرائی جائے گی. جس طریقے سے جو کاروائی دیکھنے کو ملی ہے، لیکن ابھی تک ایسا کوئی تنظیم، ایسا کوئی سنگٹھن سامنے نہیں آیا ہے جو اس پورے معاملے کو لے کر کورٹ تک پہنچا ہو. دیکھیں ہم تو یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ اس میں صرف مسلمانوں کی طرف سے نہیں بلکہ وہ جو محبت پسند ہندو ہیں، جو محبت پسند سناتن دھرم کے ماننے والے ہیں، وہ بہتر ہے کہ وہ آگے آئیں کہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ اس ملک میں وہ لوگ رہتے ہیں جو اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات صرف مسلمانوں کے لیے ہی محبت کی ذات نہیں ہے بلکہ ہر انسان کے لیے محبت کی ذات ہے. اور اگر یہ شو نہیں کرنا ہے، کارروائی ہوگی، اور اس کے لیے جو ہے میٹنگز ہو رہی ہیں کہ ہمیں کس طریقے سے اس کے لیے خلاف کارروائی کرنی ہے، اور جن لوگوں کے خلاف مقدمے ہوئے ہیں ان مقدموں کو کس طریقے سے جو ہے ہٹوانا ہے، اور ان لوگوں کو جو ہے رہائی دلانی ہے. السلام علیکم ورحمۃ. دیکھیں جس طریقے سے ناجی اختر صاحب نے ایک بڑی بات کہی ہے کہ جو محمد پیغمبر صاحب ہے ان پر ہمارے بچے، ہماری جانیں بھی قربان ہیں، لیکن ایک بڑا سندیش انہوں نے یہ دیا ہے کہ اس پورے معاملے میں لے کر جو کارروائیاں ہو رہی ہیں اس میں کسی مسلم سنگٹنوں کو سامنے آنے کی ضرورت نہیں ہے. ان امن پسند لوگوں کو سامنے آنے کی ضرورت ہے جو سناتن دھرم سے آتے ہیں، جو بھارت کے اور بھی دھرموں سے آتے ہیں، جیسے عیسائی دھرم وغیرہ ہوا، ان لوگوں کو سامنے آنے کی ضرورت ہے. ان لوگوں کو اس پورے معاملے کے یا اس پوری پرکرن کو لے کے جو پولیس نے کارروائی آئلہ محمد کو لے کر کی ہے اس کو چیلنج کرنے کی ضرورت ہے. وہ چاہے ہائی کورٹ ہو یا سپریم کورٹ ہے، اس پورے معاملے کو لے کر کورٹ تک مسلم سنگٹنوں کے ساتھ جو سناتنی سنگٹن ہے ان کو بھی پہنچنا چاہیے، اور ایک آپسی سوہارد، آپسی محبت کا یہ سندیش دینا چاہیے. کیمرہ سہیوگی عدنان کے ساتھ ناجم حسن جنمانہ.